नाजरीन व सामाईन हज़रात अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का ये वीडियो हमारा सदका और खैरात दिखाकर देना कैसा, उस विषय पर है और इसे कुरान और हदीस की रोशनी में हम जानेंगे। तो मैं आपके सामने सबसे पहले सूरह अल बकरा की आयत पेश करता हूँ, आयत नंबर 271। और ये मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ क्योंकि अभी जो माशरे में चल रहा है कि किसी को अगर हम 1 रुपया भी देते हैं तो सोशल मीडिया इतना फास्ट हो चुका है कि वो जो मसाकिन होता है जिसे हम देते हैं, पहले तो हमें उसके सामने कैमरा ऑन करते हैं, उसका वीडियो लेते हैं बाकायदा। अगर उसकी नज़र कैमरे पर ना हो तो हम उससे बोलते भी है कि भाई कैमरे की तरफ देखो और फिर लो। तो इसे रियाकारी कहते हैं। रियाकारी का मतलब भी मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोई चीज़ ऐसी कर रहे हो कि जो लोगों के दिल में आए, जैसा आप खैरात कर रहे हो और लोग देख करके कह रहे हो कि यार ये कितना सखी है, कितना धनी है, कितना खैरात करने वाला है, आपकी वाह वाह हो, तो ये इसे ही रियाकारी कहते हैं। और उस पे आपके दिल में नियत भी होनी चाहिए वो। और ज़्यादातर तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो सोशल मीडिया का जो ज़माना अभी चल रहा है वो इसीलिए चल रहा है कि मैं फेमस हो जाऊं इस चीज़ पर कि मैं बहुत खैरात करता हूँ और मैं बहुत सदका करता हूँ। और इसी हवाले से मैं बता रहा था आपको कि सूरह अल बकरा की आयत है, आयत नंबर 271। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अगर तुम ऐलानिया खैरात दोगे तो वो क्या ही अच्छी बात है, मतलब दिखा करके दोगे तो वो क्या ही अच्छी बात है। और इसमें मुफस्सिरीन का इख्तिलाफ है, बहुत से मुफस्सिरीन ने इसे अलग अलग बयान फरमाया है तफसीर तिबियानुल कुरान के अंदर। ये किताब का नाम मैं आपको बता रहा हूँ। और आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और अगर तुम छिपा कर फकीरों को दो तो ये तुम्हारे लिए सबसे बेहतर है। अब ये आयत नंबर 271 के बारे में मैंने आपको जो बताया, इस पे और भी खुलासा कलाम हम करेंगे। एक और आयत मैं आपको बता देता हूँ, सूरह अल बकरा की आयत नंबर 264 264। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालो, एहसान जता कर और तकलीफ पहुंचा कर अपने सदके बर्बाद ना करो उस शख्स की तरह जो अपना माल लोगों के दिखलावे के लिए खर्च करता है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाता है कि जो अपना माल लोगों के दिखलावे के लिए खर्च करता है। और जो मोबाइलों में वीडियो बनाते हैं दे करके, बहुत से आप देखते होंगे, बहुत से ग्रुपों में फोटो भी आते हैं किट बना कर रखे हुए और ये बांटने वाले, ऐसा करने वाले, तो ये रियाकारी में ही शुमार होता है इसका। और हो सकता है कि ऐसे करने वालों को किसी आलिम साहब या मुफ्ती साहब ने फतवा भी दिया हो कि ऐसा कर सकते हो, तो आप उनसे पूछे कि भाई इस पर हदीस के साथ में दलील बताओ। अगर वो आयत बताएंगे आपको 271 सूरह अल बकरा की कि अल्लाह ताला ही फरमा रहा है, तो ये हुक्म कुछ, अगर जो हुक्म नहीं समझ में आए तो फिर हदीस की तरफ बढ़ना होता है। तो मैं इस आयत पर जो 264 वाली मैंने आयत पढ़ी, इस पर मैं आप लोगों के सामने एक सही हदीस भी पेश करूंगा जो सुनन अबू निसाई की है। सुनन अन निसाई की हदीस है, हदीस नंबर है 3137, 3137 हदीस नंबर है। वो आप लोगों के सामने मैं अभी पढ़कर सुनाऊंगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी है। वो फरमाते हैं, उन्होंने कहा कि हाँ, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि सबसे पहले कयामत के दिन 3 किस्म के लोगों का फैसला किया जाएगा। एक वो शख्स होगा जो शहीद होकर निकला। दूसरा वो होगा जो आलिम व आबिद होगा, जो इबादत गुजार होगा और आलिम होगा, लोगों को इल्म भी सिखाता होगा। और तीसरा शख्स होगा सखी, सबसे बड़ा सखी जो खैरात करता है, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में अपना माल लुटाता है। तीसरा ऐसा होगा। लेकिन इनको अल्लाह ताला हाजिर करने के बाद में इनसे पूछेगा तो मैं आप लोगों को तीसरे की मिसाल बताता हूँ, सखी की। शहीद की भी बता देता हूँ शॉर्टकट में। जो सबसे शहीद को जब खड़ा किया जाएगा तो अल्लाह ताला उसे शहीद को अपने एहसानात याद दिलाएगा। इस बात का वो भी इकरार करेगा कि हाँ, वो भी इकरार करेगा इस बात का। और फिर अल्लाह ताला फरमाएगा उसको, शहीद को, क्या जो जिस चीज की तुझे तमन्ना थी, जो तेरे दिल में नियत थी, वो तो तुझे दुनिया में ही मिल गया, दुनिया में ही लोगों ने तेरी वाहवाह की, अब आखिरत में तेरे लिए कुछ नहीं। अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसे सर के बल घसीट के जहन्नम में फेंक दो। ऐसे ही आलिम और आबिद के साथ भी होगा। और ऐसे ही जो गनी होगा, जो सखी होगा, जो अपना माल खैरात करता है,
اس کو حاضر کیا جائے گا اور اس سے پوچھا، اس کو اللہ تعالیٰ اپنی نعمت یاد دلائے گا، وہ بھی اقرار کرے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ اسے فرمائے گا کہ جو تو نے خیرات کیا، صدقات کیا، جس چیز کی دل میں تیرے نیت تھی کہ لوگ تیری واہ واہ کرے، لوگ دنیا میں تجھے بہت سخی سمجھے، بہت بڑا دھنی سمجھے، بہت بڑا خیرات کرنے والا سمجھے، تو تجھے دنیا میں وہ چیز مل گئی، اب آخرت میں تیرے لیے کچھ نہیں، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ اسے جہنم میں ڈال دو۔ تو یہ جو حدیث میں نے آپ لوگوں کو پیش کی، یہ سنن ابو نسائی کی ہے اور یہ صحیح حدیث ہے۔ اب یہ جو حدیث ہے یہ ریاکاری کے اوپر ہے، جس طرح میں نے آپ کو جو آیت پیش کی سورہ البقرہ کی 264 والی، تو یہ حدیث بھی اسی میں شمار ہوتی ہے۔ اور ایک آیت میں آپ کو بتا دیتا ہوں، سورہ البقرہ کی 263 ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اچھی بات کہہ دینا اور معاف کر دینا بھی ایک صدقے سے بہتر ہے، اور جو دکھاوے کا صدقہ ہے، جیسے کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، جیسے معاشرے میں ابھی لوگ خیرات و صدقات نہیں نکالتے، زکوٰۃ نہیں نکالتے، اب یہ لوگوں کو بھائی شرم محسوس ہو، ایسا کیا کام کیا جائے، جب پھر ایسا کچھ ماحول بنایا جائے گا کہ دکھا کر کے بھائی صدقات خیرات کریں گے تاکہ ان لوگوں کو بھی شرم آئے اور یہ اپنا مال نکالے۔ اور وہ جو 271 والی آیت تھی، اس میں مفسرین کی ایک تفسیر میں آپ کو بیان کرتا ہوں کہ جب جو کفار ہوتے تھے، جنہیں ذمی کفار کہا جاتا تھا، جو حکومت اسلامیہ میں رہتے تھے، تو انہیں بنا ثواب کی نیت سے وہ خیرات دیا جاتا تھا، جو نفلی صدقات ہوتے تھے وہ دیے جاتے تھے، لیکن جو حربی کافر ہوتا ہے یہ اسے نہیں دیا جاتا ہے، اس کے لیے یہ ناجائز ہے۔ اب یہ حربی کافر کیا، یہ انشاءاللہ میں آپ کو اگلے ویڈیو میں کبھی بتاؤں گا۔ تو میں آپ لوگوں کو یہ بتا رہا تھا کہ جو ریاکاری ہے معاشرے میں اتنی عام ہو چکی ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بات پتا ہے کہ سوشل میڈیا کی ہی ذریعے آج کل جو لوگ کر رہے ہیں ہر کام، میں نے آپ لوگوں کو جیسے پہلے بتایا کہ اگر میں بھی کسی کو دینا چاہوں تو زمانہ ایسا آ چکا ہے کہ میں کیمرہ کھڑے کر رہا ہوں موبائل میں لے کر کے میرے لڑکے کو، اور میں دوں گا، اور اس کا اگر اس کا دھیان نہ ہو، جو فقیر ہے اس کا دھیان نہ ہو موبائل کی طرف، تو مجھے اتنی غیرت نہیں اور اتنی شرم نہیں کہ میں خود اس سے کہوں گا کہ بھائی ادھر دیکھو کیمرے کی طرف۔ تو ایسا کرنا، آپ دل پر ہاتھ رکھ کے سوچئے کہ آپ کو کتنا حد تک یہ صحیح لگتا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ یہ جو 3 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ میدان محشر میں کھڑا کرے گا، ہو سکتا ہے شاید اس میں ہم بھی شمار ہو جائے، اللہ نہ کرے ایسا، اللہ ہمیں معاف کرے۔ اور ایک بات میں اس میں ایڈ کرنا آپ کو بتانا بھول گیا کہ فتاوی رضویہ جلد نمبر 23 اور صفحہ نمبر 137 سے لے کر کے یوں سمجھیے کہ وہاں سے 10-15 صفحے آگے تک بھی آپ پڑھیں گے تو پورا اسی کے اوپر ہے، کیا صدقات اور خیرات کے بارے میں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک دم کھل کے واضح بیان فرمایا ہے۔ آپ چاہو تو فتاوی رضویہ کی جلد نمبر 23 اور صفحہ نمبر 137 سے لے کر کے 10-15 صفحے آگے تک آپ پڑھ لو گے تو آپ کو انشاءاللہ اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا۔ چلیے گا، اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔